तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला ने पाकीज़ा बनाया है, और मुसलमान के घर की बेटी का किरदार ये हुआ करता है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस तरह तमाम मस्जिदों में काबतुल्लाह ज्यादा अजमत वाला है, उसी तरह दुनिया की तमाम औरतों में मुसलमान औरत ज्यादा इज्जत वाली है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें इज्जत बख्शी, तो अपनी उस इज्जत को संभाले रखो, अपने उस वकार को बनाए रखो। याद रखो, तुमने जब जब अपने जिस्म से, अपनी जिंदगी से, अपनी इज्जतों को की परवाह न की, तब तब तुम्हें दुनिया ने जलील किया है। तुम्हें उठा करके देखिए तारीख, लोगों ने सिर्फ एक लज्जत का और मजे का सामान समझा और कुछ नहीं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुनिया में आकर के तुम्हें इज्जत का मकाम दिया है। तुम यार अपने बाप का गर्व, अपने भाई का गुरूर हो। जरा सोचो तो सही, वो बाप जो तुम पर आंख मूंद के भरोसा कर रहा है, उस बाप की इस भरोसे को इस अंदाज से तोड़ोगी कि वो दुनिया में मुंह दिखाने के काबिल तक न रहे। तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पर्दे का हुक्म दिया है, पर्दा करो, पर्दे में रहो। पर्दा सिर्फ औरत के लिए ही नहीं है, मजहब इस्लाम ने तो मर्द के ताल्लुक से भी कहा है कि अपनी आंखों को, निगाहों को नीची करके चलो, कहीं किसी गैर महरम औरत पर नजर न पड़ जाए। जिस अंदाज से आज वो मुस्लिम लड़कियां जो अपने बाप की इज्जत को, अपनी माँ की हया को, अपने माँ के गुरूर को चकनाचूर करके गैर मुस्लिमों के साथ अपनी एक अच्छी जिंदगी गुजारने का सपना देख रही हैं, याद रखें वो लड़कियां, वो उनका सपना कभी साकार नहीं होगा। क्यों? कि ये तुम्हारे साथ वफा नहीं करेंगे। आप उठाइए न्यूज चैनल्स को, देखिए कब तक तुम ऐश की जिंदगी गुजारने का सपना देख रही हो। महीने, 2-4 महीने, जब इनका मन भर जाएगा तो तुम्हारी इज्जत तो इन्होंने उतार करके चकनाचूर कर चुके होंगे, तुम्हारी जिंदगी का भी खात्मा करने के लिए तैयार बैठेंगे। ये वहशी दरिंदे हैं, ये जंगली जानवर हैं, ये लोग, ये तुम्हें टारगेट करके तुम्हारा शिकार करना चाहते हैं। मेरी बहन, घर से कदम निकालने से कब्ल एक बार उस बाप के बारे में सोच जिस बाप ने तुझ पर आंखें बंद करके भरोसा किया। उस भाई पर सोच जो भाई तुझ पर गर्व करता है, फख्र करता है। चाहता तो वो भाई भी किसी गैर मुस्लिम की लड़की के साथ अफेयर में, उसके रिलेशन में जा सकता है, मगर नहीं, वो भाई जानता है कि मैं अगर किसी दूसरे के घर की इज्जत को उतारूंगा तो उसके बाप की भी इज्जत है, वो भी किसी बाप की बेटी है। तेरा भाई भी कर सकता है, मगर नहीं। तो तुझे कहां से ये सबक मिल गया? किसने ये सीख दे दी कि गैरों से, अपनों से नाता तोड़ के बाप की इज्जत को पैरों तले रौंद करके, भाई के गर्व और उसके फख्र को पैरों तले कुचल करके गैरों से रिलेशन बनाए? मेरी बहन, मजहब इस्लाम ने तो ये कहा है कि जिस घर की औरत की आवाज घर की 4 दीवारी के बाहर निकल जाती है, तो उस घर में अल्लाह तबारक व तआला बरकतें नहीं भेजता है, उसकी बरकतें खत्म हो जाती है, उस घर के रिस्क में तंगियां आने शुरू हो जाती हैं। तो तुझे तो अल्लाह ने पाकीज़ा बनाया है। पर्दा मर्द के लिए भी है, औरत के लिए भी है। तो भाई जानता है कि मैं आज अगर किसी
की बहन पर नजर डालूंगा, कल मेरी बहन पर भी कोई नजर डाल सकता है। वो भाई जानता है जिस तरह से तू गैरों से रिलेशन बनाने की कोशिश कर रही है ना, चाहे तो वो भाई भी कर सकता है। वो तो तुझसे ज्यादा आजाद रहता है, वो तो घरों से बाहर रहता है, उसकी किसी को क्या खबर। मगर नहीं, वो उसका ज़मीर जिंदा है, ईमान जिंदा है। वो ये सोचता है कि मैं आज अगर किसी के घर की इज्जत के साथ खिलवाड़ करूंगा तो कल मेरी घर की इज्जत के साथ कोई खिलवाड़ कर सकता है। मगर तुझे शर्म नहीं आई कि उस भाई ने, उस बाप ने मेहनत करके, मजदूरी करके, धूप में, ठंड के मौसम में, कड़कती हुई धूप में मजदूरियां करके तुझे पढ़ाने के लिए कॉलेज भेजा, और तू जाकर के इस अंदाज से उस बाप की, उस भाई की मेहनत का फल दे रही है। तुझे कॉलेज में इसलिए भेजा गया, आंखें बंद करके इसलिए भेज रहे हैं कि तू तरक्की करेगी, मगर तूने कौन सी तरक्की की है? वो बेटियां जो अपने बाप का नाम रोशन करती हैं। मैंने भी पढ़ा था सोशल मीडिया पर कि किसी बेटी ने, गरीब बाप की बेटी ने IPS क्लियर करके अपने बाप का नाम रोशन किया है। तुझसे भी तेरा बाप, तेरा भाई ये उम्मीद लगा करके बैठा है कि हमारी बहन कॉलेज जा रही है, कोई नाम रोशन करेगी। मगर तूने क्या सिला दिया? तूने ये सिला दिया कि उस बाप के भरोसे को तोड़ दिया, उस भाई के भरोसे को तोड़ दिया। मेरी बहन, याद रख, जिस अच्छी जिंदगी के तू ख्वाब देख रही है, सपने सजा रही है, वो अच्छी जिंदगी तुझे गैरों में नहीं मिली। कुछ उस अच्छी जिंदगी के लिए तेरे बाप ने मेहनत करके तुझे वो तेरे लिए अच्छी जिंदगी के सामान मुहैया कर रहा है। कितनी पाकीज़ा होती हैं वो बेटियां। मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में आपके प्यारे सहाबी हाजिर होते हैं, नाबीना, आप आंखों से अंधे थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, ऐ आयशा पर्दा करो। हजरत आयशा सिद्दीक़ा अर्ज करती है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो नाबीना है, ये कैसे देख सकते हैं मुझे? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐ आयशा, ये नहीं देख सकते तो तुम तो देख सकती हो। औरत के लिए पर्दा सिर्फ उसके फेस को कवर कर ले, ये चीज पर्दा ही नहीं है। पर्दा जो मेन चीज है वो है निगाह। अपनी निगाहों को पाकीज़ा रखो, अपनी नियतों को साफ रखो। तुम्हारी निगाहें, नियतें पाकीज़ा होंगी तो हमें और आपको हुक्म सिर्फ औरत ही के लिए नहीं, हुक्म मर्द के लिए भी है। तो मर्द भी पर्दा किया करें। पर्दे से मुराद ये है कि वो अपनी निगाहों को नीची रखें, अपनी निगाहों को पाक और साफ रखें। याद रखो, आज अगर तुम किसी की घर की इज्जत के साथ खिलवाड़ करोगे तो कल तुम्हारे घर की इज्जत के साथ भी खिलवाड़ हो सकता है, खिलवाड़ हो सकता है। मेरी बहन, हमें और आपको अपने बाप के उस भरोसे को कायम रखना है, उनके भरोसे पर खरा उतरना है। तुम्हें अगर बाप ने कॉलेज जाने की छूट दी है तो जाइए और अपने मकसद को, अपने टारगेट को अपनी नजर में रखिए। टारगेट क्या है? हमारा टारगेट है तरक्की, हमारा टारगेट है सक्सेस। हमारा मकसद ये है कि हमें सिर्फ अपनी तालीम से, अपनी इल्म से मतलब है। दुनिया के इन तमाम जानवरों से, वहशी दरिंदों से, कुत्तों से कोई मतलब नहीं है। याद रखो, ये आपको किस तरह से बहलाने फुसलाने की कोशिश करते हैं। बड़े प्यार से दोस्ती का बढ़ावा करते हैं, बड़ी हमदर्दियां दिखाते हैं। याद रखिए, जो आपको गुड़ पेश करके बाद में जहर दे तो मत खाइए वो गुड़ जिसका अंजाम ये है कि जिंदगी को मौत के दहाने पर लाकर खड़ा कर दिया जाता है। हाँ, है मेरी बहन, हैं। यहाँ कितने केस हैं ऐसे, जो लड़कियां माँ बाप से बगावत करके गैरों के साथ अपनी जिंदगी गुजारने के सपने देख करके घरों से कदम निकाल के अपने माँ बाप से रिश्ते तोड़ करके चली गई हैं। और फिर क्या हुआ? हमने देखा सोशल मीडिया पर
کیا ہوا پھر؟ کسی کی لاش کنویں کے اندر ہے، کسی کی لاش کہیں ملی ہے۔ اس طرح کے کیسز بہت سننے اور نظروں کے سامنے آتے ہیں۔ تو آپ اپنی زندگی اور اپنا ایمان دونوں برباد کریں۔ آئیے میری بہن، اپنے دین کی طرف پلٹ کریں، اپنے نبی کی تعلیمات کی طرف پلٹ کریں، اپنے نبی کے دین کو اپنائیے۔ تو مسلم قوم کی بیٹیوں، مسلم قوم کی شہزادیوں، اور ایک پیغام میں ان ماں باپ کو بھی دینا چاہوں گا جو ماں باپ یہ کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی پر ہمیں پورا بھروسہ ہے۔ وہ ماں باپ سن لیں، آپ اپنی بیٹی کو پڑھائیے، بچوں کو پڑھائیے، ضروری ہے دنیاوی تعلیمات، مگر اتنا بھی آنکھ بند کر کے بھروسہ مت کیجیے کہ آپ کے بھروسے کو ایک وقت ایسا آئے کہ چکنا چور ہونا پڑ جائے۔ آپ اپنے بچوں کو غیروں کے ان حملوں سے، غیروں کے ان جال سے، اس بھگ والا ٹریپ سے آگاہ کیجیے اور بتائیے بیٹی تم مسلم قوم کی بیٹی ہو، تمہارا غرور ہو، تاکہ ہماری بچیاں محفوظ رہ سکیں۔ اور وہ بھائی جو رات دن محنت کر کے اپنی بہنوں کی پرورش کرتے ہیں، ان کی گریجویشن پر پیسہ لگاتے ہیں، وہ بھائی بھی اپنی بہنوں کو تلقین کرے اور سمجھائیں کہ میری بہن تم ہمارے گھر کی عزت ہو، اور تم اس طرح سے کرو گے تو ہمارا کیا ہوگا؟ ہمیں یہ سماج جینے نہیں دے گا۔ اس باپ کو، جو باپ تمہیں آنکھیں بند کر کے تمہارے پیچھے رکس لے رہا ہے، رکس کیا کہ وہ محنتیں مزدوریاں کر کے تمہاری گریجویشن پر پیسہ لگا رہا ہے، پڑھا رہا ہے، تمہیں ہر چیز مہیا کر رہا ہے، ہر فیسلٹیز دے رہا ہے، ہر فیسلٹی دے رہا ہے تمہیں، اور پھر اس کے اس بھروسے کو، اس کے وشواس کو تم اس کے ساتھ اس طرح سے کھلواڑ کرو کہ اس کے وشواس کے ساتھ وشواس گھات کرو، اور اس کے بھروسے کو شیشے کی طرح چکنا چور کر دو۔ نہیں، باپ کی اور بھائی کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنی بچی پر نظر بھی رکھیں، اس کو آنے والے خطرات سے، آنے والے تمام خطروں سے محفوظ کریں اور آگاہ کریں۔ میری آپ سے بڑے پیار کے ساتھ اپیل ہے جی بہنوں سے کہ ہم اور آپ کالج جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جائیے ترقی کیجیے، زمانہ جینے نہیں دیتا ہے، بہت پرفتن پر خطر دور ہے یہ۔ اس وقت ضرورت ہے گریجویشن کی، بہت سخت ضرورت ہے مسلمانوں کو۔ جائیے ترقی کیجیے اور دنیا میں اپنا نام روشن کر کے یہ بتائیے کہ مسلم قوم کسی سے پیچھے نہیں ہے، نہ مسلم قوم کی بیٹی کسی سے پیچھے ہے۔ یار مذہب اسلام تو ترقی یافتہ مذہب ہے، اس نے ترقی کو پسند کیا ہے، یہ ترقی کو پسند کرتا ہے۔ دنیا کو یہ بتا دیجئے کہ مسلم قوم کے بیٹے ہی نہیں بلکہ مسلم قوم کی بیٹیاں بھی دنیا میں ایک اپنا الگ معیار رکھتی ہیں۔ اپنی عزت نفس کو مجروح ہونے سے بچائیے، خود کی زندگی کو بچائیے دنیاوی تمام خطرات سے، اور بالخصوص ان بھگوا ٹریپ کے کتوں سے جو تمہیں محبت کے جال پھینک کر کے اس طرح سے پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں، پھر تمہاری عزتوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں، پھر تمہاری زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزت والی بنایا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ایک پیغام میری بہنیں اور ان کے ماں باپ اور سارے ماں باپوں کے نام یہ ہے کہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم دیجیے۔ بچی نبی کے دین کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہوگی نا، کوئی بھی ظالم، کوئی بھی بھیڑیا حملہ کرنے سے پہلے، اس کو جال میں پھانسنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچے گا، اور اگر کرے گا بھی تو میری بہن جانتی ہے کہ میرے نبی نے کیا تعلیم دی۔ نبی کی تعلیم تو یہ ہے کہ تمہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ عورت کی زندگی میں 4 مرد بہت اہم ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے اس کا باپ، دوسرا ہوتا ہے اس کا بیٹا، تیسرا ہوتا ہے اس کا بھائی، اور چوتھا ہوتا ہے اس کا شوہر۔ یہ چاروں کی عزتیں اس لڑکی کے ہاتھ میں ہوتی ہیں۔ وہ اگر باپ کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہے نا، تو یہ نہ سوچے کہ اس نے صرف باپ ہی کی عزت کو چکنا چور کیا ہے، بلکہ اس نے اس بھائی کے غرور کو بھی توڑا ہے۔ وہ یہ سوچے کہ اس نے اس باپ کے جو سپنے اس کے ساتھ جڑے ہوئے تھے ان کو چکنا چور کیا ہے۔ تو میری بہن، سب سے پہلے آپ اپنی عزت کو بچائیے، اپنے آپ کو بچائیے، اپنے
آپ کو صرف اس لیے مت بچائیے کہ ہماری زندگیاں بچ رہی ہیں، بلکہ اس لیے بچائیے کہ تم کسی کا غرور ہو، کسی کا بھروسہ ہو، تم ہمارے ملک کی ایک ترقی کی ایک کرن ہو۔ تم اگر اپنے گریجویشن پر فوکس نہ رکھو گی تو تم ملک کا بھی، بھائی کا بھی، گھر کا بھی، خود کا بھی نقصان کر رہی ہو۔ ترقی کرو گی، پڑھو گی تو ملک کے لیے ایک روشنی کی کرن نظر آؤ، اس بھائی کا سر فخر سے اونچا ہوگا، وہ باپ جس نے آنسو بہا کے مزدوریاں کر کے اندھیروں میں، اجالوں میں، دن میں، رات میں، گرمی میں، سردی میں مزدوریاں کر کے تمہیں پڑھایا اور تم سے سپنے جوڑے اپنے، اس باپ کا آج فخر سے سر اونچا ہو جائے گا۔ شرط یہ ہے کہ تم اپنے فیوچر پر، اپنے مستقبل پر، اپنی گریجویشن پر، اپنی پڑھائی پر، بس اس پر فوکس رکھو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، ہماری بہنوں کو عقل سلیم عطا فرمائے۔